अल्लाह की अमान हटने का नतीजा है। मुसलमानों, तुम पर किसी की तलवार न चलती, तुमको कोई घूर करके न देखता, तुम इतनी जलील जिंदगी न गुजारते, इतनी रुसवाइयों में तुम न जीते, हुकूमतों के आगे तुम कासे गदाई लेकर न खड़े होते, तुम हैबत में और खौफ में जिंदगी न गुजारते अगर तुम्हें अल्लाह की अमान मिलती। इसलिए कि अल्लाह की अमान क्या है, मेरा उन्वान ये नहीं है, लेकिन बात आ गई, इजाजत दे तो एक बात अर्ज करूं। अल्लाह की अमान क्या है? देखो अल्लाह की अमान कितनी बड़ी चीज है। एक बच्चा अल्लाह अकबर पैदा होने वाला है और उसकी पैदाइश पर ही पाबंदी लग जाती है। फिरौन वक्त का बादशाह ख्वाब देखता है, नजूमियों से पूछता है, वो ख्वाब की ताबीर बताते हैं, फिरौन तेरी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत को खत्म कर देगा। उस पैदा होने वाले बच्चे को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम से हम याद करते हैं। क्या होता है फिर? फिरौन ऐलान कर देता है, खबरदार आज के बाद कोई शौहर अपनी बीवी के करीब न जाए ताकि बच्चे की पैदाइश ही ना हो। और जो बच्चे मां के पेट में आ चुके हैं, हर घर में एक दाई मुकर्रर कर दो, जैसे ही बच्चा पैदा होगा उस बच्चे को कत्ल कर दिया जाएगा। दाई जब आकर के हजरत मूसा की मां के घर पे खड़ी हुई तो हजरत मूसा की मां ने आसमान की तरफ देखा, इसलिए कि शिकम तो छुपाया नहीं जा सकता था। मूसा की अम्मी ने कहा, ए अल्लाह, मैं इसको अच्छी तरह जानती हूं कि जो चीज तेरी अमान में दे दी जाती है तू उसको जाय नहीं करता, तू उसको बचा लेता है। मेरे पेट का बच्चा तेरी अमानत है, मैं उसको तेरी अमान में देती हूं। क्या हुआ? पेट के बच्चे को मां ने अल्लाह की अमान में दी। वो दाई हजरत मूसा की अम्मी की सहेली बन गई। और फिर क्या हुआ? जब हजरत मूसा पैदा हुए तो उसने कहा कि मैं बकरी का बच्चा ज़बा करके जो है वो बांध कर लेकर जाती हूँ। फिरौन देखता तो नहीं था, उसको दाइयों पर एतमाद था, दाइयां उससे पैसे लेती थी और जाकर के कह दिया बच्चा कत्ल कर दिया। अब ले जाकर के बकरी का बच्चा फेंक दिया गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी को ख्याल आया, अगर ये बच्चा पकड़ लिया गया अब बच्चा ही नहीं जाएगा, पूरा खानदान मरेगा, दाई भी मरेगी। हजरत मूसा की बड़ी बहन थी, उन्होंने कहा अम्मी बच्चा तो पैदा हो गया, अल्लाह ने इसकी हिफाजत कर ली, इस बच्चे को दरिया में डाल दो, दरिया में डाल दो, इसलिए कि कहीं भी जाएगा दरिया का पानी इसको लेके तेरे पास रह के मर जाएगा, न रहेगा कम से कम जिंदा तो रहेगा। माँ ये नहीं चाहती कि बच्चा मेरे पास ही रहे, बल्कि जब मौत और जिंदगी की बात आती है तो माँ दूर चला जाए बच्चा मगर जिंदा रहे, सलामत रहे। यही होता है ना, माँ की ममता तो माँ की ममता है। संदूक लकड़े का बनाया गया, उसमें हजरत मूसा को डाला गया, चंद दिन के मूसा, पैक कर दिया गया संदूक। दरिया में जो चीज डाली जाती है डालने का इख्तियार आपको है, फिर वो कहां मिलेगी इसका कोई इख्तियार नहीं है, क्योंकि दरिया की लहरें आपकी डाली हुई चीज को कहां ले जाएगी और वो कहां जाकर के रुकेगी। दरिया कहीं रुकता ही नहीं, वो तो जारी ही रहता है, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, फिर पता नहीं कहां मिलेगा। लेकिन मुसलमानों देखो देखो मेरे अल्लाह की शान देखो, अल्लाह अकबर, अपने मसाइल का हल कहीं और नहीं है, अल्लाह की बारगाह में है। उसकी तरफ पलटो, जब एक माँ संदूक में अपने बच्चे को डालकर जैसे ही दरिया में फेंकना चाहती है तो मां की ममता तड़प जाती है। मेरी बहनें भी और आप भी है, सोचो जब मां ने अपने बच्चे को दरिया में डालने के लिए सोचा होगा तो उसका दिल कितनी तेजी से धक धक कर रहा होगा। मां ने जैसी बेटे को दरिया में डाल करके उसका अंजाम भयानक सोचा, अब पता नहीं आज का बिछड़ा हुआ बेटा मुझे कब मिलेगा। मां ने मगर जैसे दरिया में डाला, आसमान की तरफ निगाहें उठी और मां ने यह कहते हुए दरिया में संदूक छोड़ दिया, मैं तो इतना जानती हूं जो चीज तेरी अमान में दे दी जाती है तू उसको जाये होने से बचा लेता है। मां ने अपने बेटे को दरिया में डाल दिया। तारीख की औरात गवाह है, कुरान की तफासिर गवाह है, जैसे मां संदूक को दरिया में फेंक देती है, दरिया की वो मौजें, दरिया की वो लहरें। हैरत की बात ये है उसे तो कहीं और ले जाना चाहिए था, वो फिरौन के महल की नहर में लेकर के जाती है। फिरौन के घर के अंदर जो नहर जारी थी बाग के अंदर, वहां फिरौन अपनी नेक बीवी के साथ बैठा हुआ था। हैरत की बात यह है कुरान का ऐलान है हम पाकों के लिए पाक का इंतखाब करते हैं, नापाकों के लिए नापाकों का इंतखाब किया जाता है। फिरौन जैसे नापाक के लिए आखिर आसिया जैसी पाकीज़ा क्यों मुकर्रर की गई? तो गोया के कुरान बता रहा है कि वो फिरौन की बीवी की हैसियत से मुंतखब नहीं हुई, वहां नबी की परवरिश होने वाली थी। नापाक
گود میں نبی کی پرورش نہ ہو، پاکیزہ گود کا انتخاب پہلے ہی کر لیا گیا۔ نعرہ آسیہ کو پہلے ہی پہنچا دیا گیا مومنہ کو۔ جیسے ہی اس نے دیکھا نہر کے اندر جو ہے صندوق آیا ہے تو وہ بڑا، اور بڑھنے کے بعد جیسے صندوق اٹھایا، صندوق کھولا، خوبصورت سا بچہ، پھول سا بچہ کھیل رہا تھا۔ فرعون نے بیوی سے کہا یہ وہی تو نہیں جو میری حکومت کو ختم کر دے گا؟ پاک دامن نے ایک بیوی نے کہا یہ تیرا وہم ہے، دریاؤں میں چیزیں قریب سے بہ کر نہیں دور سے بہ کر آتی ہے، اور سن لوگ تانا دیتے ہیں کہ تو ولد ہے، ارے اسی کو بیٹا بنا لے، یہ تانا ختم ہو جائے گا۔ فرعون کو بات پسند آئی اور وہ اپنی بیوی کی باتوں میں آ گیا، اور پھر اس کے بعد اب دودھ پلانے کا مسئلہ تھا۔ جو ہے وہ آسیہ تو دودھ پلا نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ ماں نہیں بنی تھی، اور جو ماں نہیں ہو وہ دودھ کیسے پلا سکتی ہے؟ کم سے کم بچہ ہونے کے بعد ہی عورت دودھ پلانے کے قابل بنتی ہے۔ اب فرعون کو فکر ہوئی یہ بچہ کہیں مر نہ جائے جس کو بیٹا بنایا ہے، تو اس نے اعلان کیا کہ دائیاں آئیں اور ہمارے بچے کو دودھ پلائے۔ لیکن حضرت موسیٰ کی شان تو دیکھو، کسی دائی کا دودھ نہیں پیا۔ چند دن کے موسیٰ جانتے ہیں کہ یہ دائیوں کا دودھ نہیں پینا ہے، کسی اور کا پینا ہے۔ ارے جب موسیٰ کو اتنا شعور ہے تو جانے موسیٰ کو کتنا شعور ہوگا۔ لوگ کس منہ سے کہہ دیتے ہیں کہ نبی کی ماں کافرہ تھی؟ اللہ اکبر! گود کے لیے آسیہ جیسی مومنہ کا انتخاب ہوتا ہے، حالانکہ وہ موسیٰ کی ماں نہیں تھی، گود میں لینے والی ماں تھی۔ جب گود والی ماں کافر نہیں رہتی تو پیدا کرنے والی ماں کافر کیسے رہ سکتی ہے؟ اللہ اکبر! میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اعلان ہوا، دائیاں ہزاروں کی تعداد میں جمع ہو گئی کیونکہ فرعون کے دربار کا مسئلہ تھا۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا دودھ نہیں پیا۔ موسیٰ علیہ السلام کی بہن بھی آئی تھی اعلان سن کے کہ بچہ فرعون کیا بچہ کیسے آئی؟ اس نے کہا ایک ایسی دائی ہے جو بڑی پاکیزہ صاف ستھری رہتی ہے، جو ایسی پاکیزہ صفت بچے ہوتے ہیں وہ اس کا دودھ بہت پسند کرتے ہیں، میں لاؤں اس کو؟ فرعون نے کہا لاؤ، اگر پی لے گا ہمارا بچہ تو ہم انعام دیں گے۔ جیسی حضرت موسیٰ کی امی کے امی چلو، موسیٰ مل گیا، موسیٰ مل گیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام کی امی آئی، فرعون نے جیسے ہی حضرت موسیٰ کی امی کی گود میں دیا، موسیٰ ماں کی گود سے چمٹے۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی امی کے دل پہ الہام کیا، میری بندی جو چیز میری امان میں دے دی جاتی ہے، جو چیز میری امان میں دے دی جاتی ہے، میں اس کو ایسے ہی واپس کرتا ہوں، اس کو ضائع نہیں کرتا۔ موسیٰ علیہ السلام کی امی نے دودھ دیا، جناب موسیٰ نے دودھ پیا، اور جب دودھ پیتے ہوئے فرعون نے دیکھا تو کہا کہ تو تو بہت اچھی کنی، تو تو بہت اچھی دایا ہے، روزانہ آ صبح شام دودھ پلا اور اس کی اجرت لے کر کے جا۔ اگر موسیٰ علیہ السلام کی امی اپنی امان میں رکھتی تو چھپا چھپا کے رکھنا پڑتا اور دودھ بھی پلانا پڑتا۔ یہ اللہ کی امان کی برکت ہے، اب چھپانے کی ضرورت نہیں، وہ مل بھی رہی ہے، دودھ بھی پلا رہی ہے، اس پہ انعام بھی پا رہی ہے۔ پتا چلا اس کو اللہ کی امان کہتے ہیں۔ جب کسی کو خدا کی امان ملتی ہے تو قاتل پالنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ میری قوم کے جوانوں جو دنیا دشمن بن گئی ہے، اللہ کی امان ہٹنے کی وجہ سے اللہ کی امان پالو گے تو دشمن تمہیں پالنے پہ مجبور ہو جائیں گے، دشمن تمہیں بچانے میں مجبور ہو جائیں گے، دشمن تمہارے محافظ بن جائیں گے۔